बड़े तज्जब हुए, हैरान हुए। अल्लाह ताला ने वही फरमाई, मैं ईसा इससे ज़्यादा तज्जब वाली बात बता दूँ? अर्ज़ किया हुजूर बता दें। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, वो पत्थर फट गया। मेहराबी शक्ल में देखा कि एक बुज़ुर्ग है, उनके हाथ में अंगूर की टहनी है, साथ ताज़ा खुश लगे हुए अंगूर के। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, बुज़ुर्ग आप अल्लाह के बंदे अब यहाँ क्या कर रहे हैं? कि मैं इस पत्थर में अल्लाह की इबादत कर रहा हूँ, और ये मुझे रोज़ की ताज़ा खुराक मिलती है, ग़िज़ा मिलती है अंगूर की खुशियों की शक्ल में। ये नुज़रत रमज़ान की दोनों जिल्दें मेरे पास मौजूद है। पहली जिल्द सवा 133 के ऊपर ये रवायत है। ये अल्लाह ताला के बारगाह में मुझे रिज़्क़ दिया जाता है रोज़ाना, फ्रेश अंगूर, जन्नती फल है। पर दूसरा सवाल किया कि अल्लाह के बंदे आप कितने साल से यहाँ इबादत कर रहे हैं? तो अर्ज़ किया, ईसा अलैहिस्सलाम मैं 400 साल से इस पत्थर में अल्लाह की इबादत कर रहा हूँ। तो आपने फरमाया, मौला ये तो फिर बड़ा खुश नसीब है, ये बड़ी बेहतरीन मखलूक तला। ईसा अलैहिस्सलाम सुन ले, मेरे महबूब का जो उम्मती 15 शबान को 2 रकात नवाफल अदा करेगा, इसकी 400 साल इबादत से ज़्यादा सवाब दूंगा। तो यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम फरमाया कि काश मैं भी आपके महबूब का उम्मती होता। तो हम तो खुश नसीब है ना कि इस रात को 2 रकात नवाफल जो अदा करेगा, उस बुज़ुर्ग की, अल्लाह के बंदे की 400 साल की इबादत से ज़्यादा सवाब मिलेगा। ईसा अलैहिस्सलाम जब ये बशारत सुनी तो अर्ज़ की, मौला काश मैं भी तेरे इस महबूब का उम्मती होता। और ईसा अलैहिस्सलाम ने 12 अंबिया ने दुआ की है सरकार की उम्मत में आने के लिए। ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई है। सही बुखारी उठा के देखो, आपने आना है, आपको तो जिंदा उठाया गया ना, माँ का तालू व माँ सालबू, ना आपको कत्ल किया ना सलीब दी गई है, बरफ़अल्लाह ने अपने पास उठाया हुआ है। और उम्र भी कितनी थी? 33 वर्ष, यौवन की उम्र थी, जवानी की जब उठाया गया है। ईसा अलैहिस्सलाम ने शादी भी नहीं की थी, कुंवारे थे, उठा लिया अपने तरफ, उनको भेजने हैं पहले, और उन्होंने आके मेरे आका का कलमा पढ़ाना है, आका का उम्मती बन के आना, आका का कलमा पढ़ाना है, और आका करीम की उम्मत के मेहंदी के पीछे मुक्तदी बन के नमाजें भी पढ़नी है। वो ईसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ कर, मौला काश मैं भी इस महबूब का उम्मती होता। इनकी दुआ कबूल हुई, उम्मती बन के आना, कलमा सरकार का पढ़ाना है, और फिर आपने दज्जाल को कत्ल भी करना है, सलीब को भी तोड़ना है, शादी भी करनी औलाद, उसके बाद जाके क़यामत आनी है। तो वो नाज कर रहे हैं गुलामों आपकी किस्मत के ऊपर कि उसकी 400 साल की इबादत एक तरफ, और आका करीम के गुलाम के 2 रकात नमाज शब बरात को, इनकी फजीलत से ज़्यादा है। तो यही मैं इनको पैगाम देता हूँ कि जितना दिया सरकार ने मुझको, इतनी मेरी औकात नहीं। जितना दिया ने मुझको, इतनी मेरी औकात, ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात। तू भी वहीं पर आज इस दर पे सबकी बिगड़ी बनती है। एक तेरी तकदीर बनाना, एक तेरी बनाना, उनके लिए कोई बात नहीं। जितना दिया और जो मुनकर है उनकी आता कहा, वो ये बात बताए तो कौन है वो जिसके दामन में उस दर की हैरात नहीं। ये पूछ रहे हैं तो बात जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। सरकार की शान पूछनी है, सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हो जाओ। अल्लाह ताला तो अपने महबूब की मोहब्बत में बड़ा गयूर है।
الحمد سے والناس تک سارا قرآن ہی اپنے محبوب کی نعت کی شکل میں اتارا ہے۔ آؤ آدم علیہ السلام سے پوچھے، خصائص الکبریٰ کی حدیث ہے۔ آدم علیہ السلام تشریف فرما ہیں، شیش علیہ السلام بھی تشریف فرما ہیں، آپ کے بیٹے، باپ بھی نبی ہے، بیٹا بھی نبی ہے۔ شیش علیہ السلام جانشین بنے آدم علیہ السلام کے۔ عرض کیا ابا جان آپ کا مقام زیادہ ہے یا نبی و آخر زمان کی شان زیادہ ہے؟ یہ شیش علیہ السلام نے سوال پوچھا ابا جان سے آدم علیہ السلام سے۔ آدم علیہ السلام خاموش رہے، جواب نہیں دیا۔ بیٹے نے پھر دوسری دفعہ دہرایا یہی سوال، ابا جان نے پھر بھی جواب نہیں دیا۔ جب تیسری دفعہ پوچھا یہ سوال تو پھر ابا جان نے فرمایا کہ میرے بیٹے سن لے، اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا تھا لولا محمد لما خلقتک۔ آدم علیہ السلام سن لے، اگر میں نے اس محبوب میلاد والوں کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں تجھے بھی نہ پیدا کرتا، تجھے بھی بنایا ہے تو اس محبوب والے میلاد والے محبوب کے صدقے بنایا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو یہ شب برات جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے رحمتوں کے خزانوں کو لوٹنے والی رات ہے، یہ ساری کی ساری رحمت والی رات ہے۔ باقی پورا سال پچھلی رات کو رحمت کا ایک دروازہ کھلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے غلاموں کے لیے جو اٹھتے ہیں نا پچھلی رات نماز تہجد کے لیے، پورا سال ہر رات کو پچھلے پیر رحمت کا ایک دروازہ کھلتا ہے اور دنیا مناجات کرتی ہے، یا اللہ مجھے بخش دے، کوئی کہتا ہے یا مجھے رزق دے دے، کوئی دعا کرتا ہے یا اللہ میں بیمار ہوں صحت دے دے۔ بندہ خود مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے دے یا نہ دے۔ لیکن یہ شب برات کا یہ مقام ہے۔ مشکوٰۃ صفحہ 115 کے اوپر حدیث شریف موجود ہے، اور ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1388 ہے، 1388، یہ بھی یاد رکھ لو۔ یہ کہتے ہیں شب برات کو نہیں، سنو سیاستہ کی حدیث۔ ان علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كانت لیلۃ نصف من شعبان فقوموا لیلها وصوموا یومها۔ حضرت علی شریف دار فرماتا ہے کہ میں نے آقا کریم کو فرماتے ہوئے سنا، اذا كانت لیلۃ نصف من شعبان، جب شعبان کی 15 آ جائے، قوموا لیلها، رات کو قیام کرنا، وصوموا یومها، دن کو روزہ رکھنا۔ آگے سرکار فرماتے ہیں فإن اللہ تبارک و تعالی ينزل فیہا لغروب الشمس الی السماء الدنیا۔ رات مونس ہے، اللہ تعالیٰ صاحب یہاں ہا ضمیر بھی مونس کیا ہے، فیہا، اس رات میں اللہ تعالیٰ نزول فرماتے ہیں غروب آفتاب سے فوراً بعد۔ کہاں؟ آسمان دنیا پر، پہلے آسمان پر تجلی فرماتے ہیں، اور سرکار فرماتے ہیں کہ فیقول اللہ تبارک و تعالی الا من مستغفر، آج ہے کوئی بخشش مانگنے والا، میں مجھے بخش دوں۔ پہلی راتوں میں بندہ بخشش مانگتا سارا، آج رب تعالیٰ خود فرما رہے ہیں الا من مستغفر، آج ہے کوئی بخشش مانگنے والا، فاغفر لہ، وہ کی ضمیر گناہ گار طرف میں اس کو بخش دوں۔ پھر دوسرا اعلان فرماتے ہیں الا من مسترزقین، آج ہے کوئی روزی مانگنے والا، کوئی رزق مانگنے والا، فارزقہ، میں اس کو رزق عطا فرما دوں۔ الا من مبتلین، آج ہے کوئی بیمار، وافی، اس رات کو میں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما دوں۔ الا قضا، الا قضا، ہے کوئی ایسا، ہے کوئی ایسا، حتی